गेट ऑफिस 1 से 79/3 और एक पानी की लाइन आसिफ नगर मेन रोड ताजनगर और एक नाले का रिनोवेशन है मेट्रो स्कूल शीतल होटल, ये काम होना बाकी है। और जो मसाइल है पीने के पानी की किल्लत है, लो प्रेशर है, मैं इस बात से एहसास भी कर रहा हूँ और आपसे वादा कर रहा हूँ कि इंशाअल्लाह ताला अक्टूबर के एंड पर इंशाअल्लाह ताला इस पानी के पीने के पानी की किल्लत किसी हद तक दूर हो जाएगी। इसलिए दरियाए कृष्णा का तीसरे मरहले का काम तकमील को पहुंचेगा और उसके बाद खास तौर से इस इलाके गुनाहपल्ली के बहुत हद तक फायदा पहुंचेगा। मगर मुस्तकिल हल ये है कि गोदावरी का पानी थोड़ा सीधा सिवड़ला का हैदराबाद को लाया जाए, जिससे 30 टीएमसी पानी मिलेगा। और उसके लिए बहुत जरूरी है कि आपके नुमाइंदों में इजाफा हो, आपके नुमाइंदे जीत कर तेलंगाना के असेंबली में जाए ताकि वो वहां पर लड़े और लड़कर मुतालबा करें कि फर्नाहीता और सिवड़ला का पानी हैदराबाद को लाया जाए, जो 30 टीएमसी होगा, जो इंशाअल्लाह ताला करीब 30-35 साल तक अगर वो पानी लाया जाएगा गोदावरी का तो 30-35 साल तक हम हैदराबाद में जो हैदराबाद की आबादी बढ़ रही है वो उसको टेक केयर कर सकता है। दूसरी अहम चीज जो शहर हैदराबाद में आज बर्फी की किल्लत है, 24,000 मिलियन यूनिट की जरूरत है और हुकूमत सिर्फ 20,000 मिलियन यूनिट दे रही है, यानी 4,000 मिलियन यूनिट की कमी है। 2019 के आने तक हैदराबाद को जरूरत पड़ेगी 75,000 मिलियन यूनिट, यानी हम तमाम को सोचना है कि 50,000 मिलियन यूनिट का कैसे इजाफा होगा 5 साल में। इसके लिए जरूरी है कि आप मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के नुमाइंदों को कामयाब करें ताकि लोग तेलंगाना के असेंबली में जाकर हैदराबाद के पीने के पानी का मसला और बर्फी की जो किल्लत है उसको दूर कर सके। एक आपको ताकत और आवाज की जरूरत है। तेलंगाना में अब तेलुगु देशम और बीजेपी का कोई मुस्तकिल नजर नहीं आता। तेलुगु देशम तबाह हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। बीजेपी से इनका नापाक इत्तेहाद खुद इनकी तबाही का बारिश बनने वाला है। आज नामपल्ली हो या तेलंगाना हो या रायलसीमा आंध्रा हो, कोई भी अकलियत, कोई भी सेकुलर अपनी ये हरगिज़ फिरका परस्त अलायंस कोर्ट नहीं ले सकता। अब मैं बार बार इस बात को दोहरा रहा हूं कि इस इलेक्शन में ये वोट जो आप अपना इस्तेमाल करेंगे वो इस बात को तय करेगा कि क्या आप हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बनने से रोकेंगे या फिर हिंदू राष्ट्र बनने की इजाजत देंगे। आप अपना वोट इस्तेमाल करेंगे तो याद रखिए आप हिंदुस्तान का वजीर आजम नरेंद्र मोदी को बनने से रोकेंगे या फिर आप इजाजत दे देंगे। अगर आप तेलुगु देशम को वोट देंगे तो ये कोई पैगाम देगा कि हाँ मुझे कोई फिक्र नहीं है। एक जालिम शख्स जो गुजरात में 3,500 लोगों की जान का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सका, जो अपने दस्तूरी अख्तियारात को इस्तेमाल नहीं कर सका और आज वहां पर खत्म हो गए। बताइए कि दोस्तों एक ऐसा शख्स अगर हिंदुस्तान की वज़ारत उस्मा के ऊपर के ओहदे पर बैठेगा तो फिर हम तमाम के लिए ये क्या जवाब देंगे हम लोग। इसीलिए हम तमाम को मिलकर अपना एक वोट तेलुगु देशों और बीजेपी को शिकस्त करने के लिए इस्तेमाल करना पड़ेगा। और आपकी जमात मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन है। आप थोड़ी देर के लिए सोचिए कि बीजेपी तेलुगु देशों डेवलपमेंट की नाम निहार बातें करती है। हैदराबाद को 2 दिन पहले मोदी आया और आकर अपनी तकरीर में कहा कि अगर सरदार पटेल नहीं होते तो हैदराबाद को आने के लिए वीजा लेना पड़ता। इसके पीछे क्या है नौजवानों, आप नहीं जानते। जो मैंने अपने बुजुर्गों की जबान से सुना और जो मैंने थोड़ा बहुत मुतालबा किया, सरदार पटेल की वजह से पुलिस एक्शन हुआ। पुलिस एक्शन अगर नहीं भी होता तो हैदराबाद हिंदुस्तान का हिस्सा बनता। हैदराबाद से मुराद रियासत हैदराबाद जिस पर निजाम दखन की हुकूमत थी वो हर हाल में हिंदुस्तान का हिस्सा बनता। और आपको हमको फख्र है कि हम हिंदुस्तानी है, मगर सरदार पटेल को नफरत थी मुसलमानों से और इसीलिए पुलिस एक्शन हुआ, मिलिट्री भिजाई गई और उसका नतीजा क्या निकला। नौजवानों सुनो मेरे अल्फाज को कि पंडित सुंदर लाल की रिपोर्ट में लिखा कि 1 लाख से ज्यादा
یہ آزاد ہندوستان کا سب سے پہلا جینوسائیڈ نسل کشی 1938 کا پولیس ایکشن. اور یہ آ کر لال بہادر اسٹیڈیم کے جلسے میں بولتا کہ پٹیل اگر نہیں ہوتے تو حیدرآباد والے کو ویزا دیتا. یہ تو نفرت کا پیغام. اور پھر دوسری بات سوال کروا دے تلگو دیشم کے لوگوں سے. جو لوگ تلگو دیشم سے اندر نہیں رکھتے میں ان سے کہہ رہا ہوں پوچھو کیا گوالیر میں راجا رجواڑے نہیں تھے؟ اس کی بات کیوں نہیں کرتا یہ؟ پٹیالہ میں کیا راجا رجواڑے نہیں تھے؟ کیا ٹراونکور اور تروچور میں نہیں تھے؟ اس کی بات نہیں کرے گا وہ بھی. نفرت کی بات کرے گا. نفرت حیدرآباد سے, نفرت ہم سے. اسی لیے کہے گا کہ نہیں حیدرآباد میں اگر پٹیل نہیں ہوتے تو حیدرآباد والے ویزا لینا پڑتا. تیسری بات یہ کہ نریندر مودی ہسٹری میں بڑا کمزور ہے. اس میں ہسٹری آتی ہے یہ کیا ہے. گوا ہندوستان میں کب شامل ہوا؟ 1961 میں. جب تک کیا سردار پٹیل سو گئے تھے؟ آپ پڈوچیری جائیے اس کو پانڈیچیری ہم کہتے. ایسٹ گوداوری کے بعد وہ یانم ہے. 1957 تک یہاں پر فرانس کی حکومت تھی. کیا سردار پٹیل سو رہے تھے؟ مگر سردار پٹیل کی تھے آ کر ہم سے کہہ رہے کہ پولیس ایکشن ہوا تو اچھا ہوا. عزیز دوستو یہ نفرت ہے ان کی. اور آج بی جے پی تلگو دیشم کے لوگ امیدوار کہہ رہے اپنا پیسہ چھپا کر کرے کہ اب کے بعد مودی کی سرکار. نہیں میرے عزیز دوستو, آپ کو ہم کو مل کر ان فرقہ پرست طاقتوں کے بڑھتے قدموں کو روکنا ہے. کیسے کوئی تلگو دیشم کو ووٹ دے گا جب ایک بی جے پی کا لیڈر بہار کا کہہ رہا ہے جس پر الیکشن کمیشن نے صحیح فیصلہ کیا اور اس پر پابندی عائد کر دی, وہ کہہ رہا ہے کہ ووٹ نہیں دو گے بی جے پی کو تو پاکستان جانا پڑے گا. کیا نام پلی کی عوام بی جے پی اور تلگو دیشم کے خلاف ووٹ آپ کو دینا پڑے گا اور دے کر بتانا پڑے گا کہ پاکستان تو دور کی بات ہم حیدرآباد سے باہر نہیں جائیں گے. نہ حیدرآباد میں بی جے پی کی تائید ہوگی, حیدرآباد میں تلگو دیشم کو شکست دینا. آج ایس ایم ایس جا رہے تلگو دیشم کی طرف سے بی جے پی کی طرف سے کہ حیدرآباد کو بچانا ہے تو مجلس کو ہراؤ, حیدرآباد کو بچانا ہے تو مجلس کو ہراؤ. اور ایک اردو اخبار ہے وہ برابر تلگو دیشم کے امیدوار کی روز فوٹو چھاپ کے لکھ رہے کہ فلاں ایسا ہو رہا, فلاں ایسا ہو رہا. مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ اردو اخبار کے ایڈیٹر صاحب کو اور بی جے پی کو دونوں کی ایک ہی خواہش ہے کہ مجلس کو کمزور کرو. اب آپ اندازہ لگائیے کہ ان کا ذہن, ان کی سوچ ایک ہو گئی. یہ دونوں بی جے پی کی تائید کر رہے ہیں, یہ دونوں یہ چاہتے ہیں ایک اپنے اخبار